अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने इससे पहले ये बात की कि स्टार्टअप क्या होता है और किसी स्टार्टअप के लिए फाउंडर्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। सो आज हम बात कर रहे हैं कि हाउ डू यू मेक अ सक्सेसफुल स्टार्टअप। अगर 90-95% ग्लोबली स्टार्टअप्स फेल हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि उसकी जो रेसिपी है वो मुश्किल भी है और कोई स्टार्टअप सक्सेसफुल हो इट्स नॉट एन ईजी टास्क। तो हम आज उसके जो क्रिटिकल फैक्टर्स हैं उस पर बात करने जा रहे हैं। किस आइडिया की बेसिस पे उस मार्केट की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर रहे हैं, कस्टमर को जो है ऐसा कैसा आप एक प्रोडक्ट बना के दे रहे हैं जिसको वो यूज़ करेगा। उसको यूज़ करने के बाद क्या उस प्रोडक्ट के अंदर इतनी ट्रैक्शन है कि वो उसको बार बार यूज़ करे, या क्या उसके अंदर कैपेबिलिटी है कि वो वायरल हो सके। मतलब वर्ल्ड वाइड जितने भी स्टार्टअप सक्सेसफुल हुए हैं उसके पीछे ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर था कि अगर मैं उसको यूज़ कर रहा हूँ और मेरे यूज़ करने के बाद मैं उससे इतना सेटिस्फाई हुआ तो मैं अपने दूसरे दोस्तों को, सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस को ज़रूर इन्फॉर्म करता हूँ कि इस प्रोडक्ट को यूज़ करें। आई स्टिल रिमेंबर जब करीम आया और मैंने उसको शुरू में जब यूज़ किया तो उसके बाद मैंने अपने जो लोग मेरे कलीग्स थे, फ्रेंड्स थे, आई इन्फॉर्म देम कि भाई करीम एक ऐसी एप्लीकेशन आई है, एक ऐसी सर्विस आई है जिसको आप यूज़ करके अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को बहुत आसानी से मोबिलाइज़ करा सकते हैं और उसके अंदर एक सिक्योरिटी का सेंस है। कोई भी ऐसा प्रोडक्ट कस्टमर के लिए बनाते हैं और उसके अंदर कम से कम फ्रिक्शंस हैं, कस्टमर की ऑनबोर्डिंग बहुत डिजिटल तरीके से हो रही है, उसका यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा है और उसके अंदर कैपेबिलिटी है कि यूज़र उसको यूज़ करने के बाद रेफ़र कर सके। सो ये सब डिपेंड करता है कि आपका आइडिया कितना स्ट्रॉन्ग है। तो आइडिया अच्छा होगा तो उतना स्टार्टअप सक्सेसफुल हो सकता है। टाइमिंग फॉर एनी स्टार्टअप इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आप जिस मार्केट के अंदर जिस प्रोडक्ट को आप लॉन्च करना चाहते हैं, क्या मार्केट उसकी एक्सेप्टेबिलिटी के लिए रेडी है। हम अगर बड़ी सिंपल एग्जांपल लें तो जो उबर या एयरबीएनबी का जो मॉडल था वो वही मॉडल था जो उस ज़माने में यूएस में रिसेशन था। सो लोग चाहते थे कि एक्स्ट्रा मीन ऑफ इनकम हो। हमने लास्ट टाइम भी इस पर बात की थी। तो वो टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट थी। अगर आप यूट्यूब को 15 साल पहले लेके आते, लॉन्च करते, तो उस ज़माने में इंटरनेट की पेनिट्रेशन हो गई या फिर स्मार्टफोन्स की पेनिट्रेशन नहीं एग्जिस्ट करती थी इतनी ज़्यादा। सो टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने आइडिया को जब वैलिडेट कर रहे हो तो उसमें इस चीज़ को भी ज़रूर देखें कि क्या मार्केट, लोग, इंफ्रास्ट्रक्चर, रेगुलेशंस, ये सारी चीज़ें जो हैं इस ऐसी किसी प्रोडक्ट को स्पेस देती हैं और एक्सेप्टेबिलिटी के लिए तैयार हैं कि नहीं है। ऐसी बहुत सारी प्रोडक्ट हैं जो इसी वजह से फ़ेल हुई हैं। ऐसे बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं इसी वजह से फ़ेल हुए कि मे बी वो टाइम ऑफ अहेड थे और लोग उसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं थे। सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि उसकी टीम कैसी है और टीम का जो लीडर होगा वो उसका फाउंडर होगा, फिर उसके को फाउंडर्स होंगे। सो अगर आप वैली जाएं या आप शंघाई जाएं या वो ऐसे कंट्रीज जो कि स्टार्टअप्स के हेवन कहलाते हैं, उनके अंदर जो भी वीसीस होते हैं, जो वेंचर कैपिटलिस्ट होते हैं या फिर एंजल इन्वेस्टर्स होते हैं, सो वो जो चीज़ सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस के साथ आप देखें कि उसको वो इवैल्यूएट करते हैं, वो ये कि टीम के अंदर कितनी कैपेबिलिटी है, कितना फ्लेयर है, कितना पैशन है, वो अपने प्रोडक्ट को कितना अच्छा समझते हैं। सो वो टीम बड़ी इंपॉर्टेंट है किसी भी स्टार्टअप के लिए, बिकॉज इवेंचुअली उस आइडिया को एग्जीक्यूट टीम ने करना है। और यहाँ पर मैं आपको एक मशवरा दूंगा, इसको मैंने ख़ुद भी अपनी कंपनी के अंदर जो है वो इम्प्लीमेंट किया। वो ये कि जो ये आपकी यूथ है, जो नए बच्चे हैं, जो फ्रेश पास आउट हैं, अगर आप उन लोगों को प्रेफरेंस देते हैं अपनी टीम के अंदर तो उससे आपको फ्रेश आइडियाज़ भी जनरेट होंगे। वो ख़ुद इस स्मार्ट दौर के ही आप कह लें यूज़र्स हैं सबसे बड़े। सो वो जो आपको फीडबैक देंगे, वो जो आइडियाज़ आपके पास लेके आएंगे, उसकी बड़ी वर्थ होगी। सो मैं समझता हूँ कि आप अपनी टीम के अंदर ऐसे फ्रेश ब्लड को ज़रूर इंडक्ट करें। सो आपके पास उनसे बड़े फ्रेश आइडियाज़ आते हैं, वो पैशनेट होते हैं और ख़ुद सबसे बड़े स्मार्ट एज, डिजिटल एज के वो यूज़र्स होते हैं। तो उनका माइंडसेट, वो सब कॉन्शियस जो है वो उसी हिसाब से सोच रहे होते हैं। सो आई थिंक कि इसको ज़रूर आपको प्रेफरेंस देनी चाहिए और अपनी टीम के अंदर यूथ और एक्सपीरियंस का ब्लेंड बनाएं और उन लोगों का ब्लेंड बनाएं जो उस काम को समझते भी हैं। सो टीम इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर और वही आपके स्टार्टअप को एक सक्सेसफुल स्टार्टअप बना सकते हैं और आपके प्लान को, आपके आइडिया को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। फंडिंग का मामला किसी स्टार्टअप में यही है कि आपके पास एक लिमिटेड सेट ऑफ फंड है, आप उसी फंड के अंदर उसको यूटिलाइज़ करते हुए आप अपने स्टार्टअप को बनाएंगे, उसको स्केल करेंगे। यानी आप ये कह लें कि आपने एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट बना लिया
اس کو میں کمپیئر کروں گا ایک گاڑی کے ساتھ. آپ کے پاس بہت اچھی گاڑی ہے لیکن اگر اس گاڑی کے اندر پیٹرول نہیں ہے تو وہ گاڑی کا انٹیریئر، ایکسٹیریئر، اس کی ڈرائیو، اس کی لگژری، ایوری تھنگ از زیرو. سو اگر آپ کے پاس بہت اچھا اسٹارٹ اپ ہے اور آپ کے پاس کیش فلو نہیں ہے اس اسٹارٹ اپ کو اسکیل کرنے کے لیے، اس اسٹارٹ اپ کو ٹو دا نیکسٹ لیول لے کے جانے کے لیے، سو نتھنگ کین بی ہیپن. اور پاکستان جیسے کنٹری کے اندر فنڈ ریزنگ تھوڑا مشکل کام ہے. اٹس ناٹ لائک یو ایس، اٹس ناٹ لائک چائنا یا پھر ویسٹ کے جو ڈفرینٹ کنٹریز ہیں. سو یہ ہمیں بڑا ریئلسٹکلی اس کو مینیج کرنا پڑتا ہے ایز این انٹرپرینور یا فاؤنڈرس اور کو فاؤنڈرس، اور یو ہیو ٹو بی فروگل فار دیٹ. اینڈ فنڈنگ جو لمیٹڈ فنڈنگ ہے آپ کے کنٹری کی سچویشن کو سامنے رکھتے ہوئے، ریئلسٹک جو آپ کی سچویشن ہے اس کو بڑا مشکل سے اس کو مینیج کرنا پڑتا ہے. آئی نو کہ یہی سب سے بڑا مشکل کام ہے پاکستان جیسی سوسائٹی میں کام کرنے کے لیے. سو فنڈنگ جو ہے وہ آپ سمجھ دیں گاڑی اور پیٹرول کا ریلیشن شپ ہے. سو بی ویری ویری کیئرفل اباؤٹ کہ آپ اپنے فنڈ کو کس طریقے سے یوز کر رہے ہیں. آئی ووڈ رادر پریفر کہ آپ تھوڑا فروگل رہیں، اسمارٹ جو ہے اس کو اسپینڈ کریں، کیونکہ پاکستان میں ریز کرنا تھوڑا مشکل کام ہے. بزنس ماڈل امپورٹنٹ ہوتا ہے اور ایونچولی یہی وہ نمبرز ہوتے ہیں جس کے تھرو یو ول ڈیسائیڈ. آپ اپنے انویسٹرس کو یہ بتائیں گے کہ بھائی ہم دس از ہاؤ وی آر گوئنگ ٹو میک. اگر جب کسٹمر ہماری سروسز کو یوز کرے گا یا ہماری ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرے گا تو ہم اس طریقے سے جو ہے وہ اس سے پیسے ارن کر رہے ہوں گے. لائک فیس بک میں وہ یوزرس کے لیے فری ہے لیکن جو کارپوریٹس ہوتے ہیں وہ اس پہ جب ایڈ اسپینڈ کرتے ہیں تو فیس بک وہاں سے پیسے ارن کر رہا ہوتا ہے. سیم از دا کیس ود یوٹیوب. اوبر، کریم، فوڈ پینڈا جو ہے وہ ایگریگیٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد اپنا ایک سروس کمیشن لے لیتے ہیں. تو دس از ہاؤ دے میک منی. تو اٹس اے ویری امپورٹنٹ پارٹ آف اینی اسٹارٹ اپ. لیکن میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ کوئی بھی اسٹارٹ اپ کیونکہ ان نون ٹیریٹری ہوتی ہے تو امپورٹنٹ نہیں ہے کہ آپ کا جو بزنس پلان ہے وہ ایکوریٹ وہی ہو جو کہ نیکسٹ 5 ایئرس میں جا کے ایگزیکیوٹ ہو رہا ہوگا. تو اس کے اندر اپ اینڈ ڈاؤنس ہوتے ہیں اور جتنے بڑے دنیا کے اسٹارٹ اپس ہیں سو ان کا انیشیل بزنس پلان اور بعد میں جو انہوں نے پیوٹ کیا اکارڈنگ ٹو دس سچویشن تو بزنس پلان کے اندر چینجز آتے ہیں. یو شوڈ نو کہ آپ کیسے پیسے کما سکتے ہیں تاکہ اب اپنے انویسٹر کو یا جن کے تھرو آپ نے فنڈ ریز کیا ہے ان کو آپ ایک ہائی لیول بریف دے سکیں. اس کے بعد اس کے اندر چینجز آتے ہیں تو اس کی زیادہ آپ کو پریشانی لینے کی ضرورت نہیں ہے. میرا اس پہ بڑا اسٹرانگ بلیو ہے کہ اللہ کی بلیسنگ جو ہے نا وہ کسی اسٹارٹ اپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے. اب نے یہ حدیث بھی سنی ہوگی جس کا مفہوم یہ ہے کہ اگر 2 لوگ آپس میں پارٹنرشپ کرتے ہیں اور وہ ایمانداری کے ساتھ کام کرتے ہیں تو اس میں تیسرا ہاتھ، تیسرا پارٹنر اللہ کا خود ہوتا ہے. سو اگر آپ ایک اسٹارٹ اپ اسٹیبلش کرتے ہیں اور وہ اسٹارٹ اپ جو ہے وہ ایمانداری کے ساتھ کام کرتا ہے، آپ اپنی پروڈکٹ کسی کو جھوٹ بول کے نہیں بیچ رہے ہیں، آپ اپنی ٹیم کی گروتھ کا خیال کرتے ہیں، ان کے ساتھ انصاف کرتے ہیں، ان کی کیریئر گرومنگ کی فکر کرتے ہیں، تو یہ وہ ساری ایسی چیزیں ہیں جس کے اندر پھر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات کو سمپلیفائی کرنا شروع کر دیتا ہے. آپ کو کہیں کسی انویسٹر سے کنیکٹ کر دے گا، آپ کو کہیں کسی مینٹور سے کنیکٹ کر دے گا. تو آپ کے اتنے سارے پرابلمز جو ایونچولی وین یو اسٹارٹ تو آپ کو مشکل لگتے ہوں گے لیکن اوور دا ٹائم وہ سمپلیفائی ہونا شروع ہو جائیں گے. اور اگر آپ دیکھیں گے جو بھی دنیا کے بڑے فاؤنڈرز ہیں، آپ جیک ما کی مثال لے لیں، آپ اس کو جب سنتے ہیں، اس کے ویژن کو دیکھتے ہیں تو یو ول ریئلائز کہ یہ آدمی بڑا اچھا انسان ہے. تو آپ کو میں یہی ریکمینڈ کروں گا کہ اللہ پہ بلیو کرتے ہوئے اور جو ہماری خاص طور پہ دین کی تعلیمات ہیں کہ آپ کو کس طریقے سے اوورآل اپنے لوگوں کے معاملات کو لے کے چل رہے ہیں، اسی چیز کو اپنی کمپنی کے اندر بلڈ کرنے کی کوشش کریں، اسی کلچر کو کمپنی کے اندر بلڈ کرنے کی کوشش کریں. سو آپ اس جگہ سے آپ کی کمپنی کے لیے سمپلسٹیز کریٹ ہوں گی کہ یو کین نیور امیجن. تو جو یہ اللہ کی بلیسنگ ہے یہ ایک سسٹم کی طرح ہے. اللہ نے ایک نیچر آف لا بنا دیا ہے. اگر آپ ایمانداری کے ساتھ، سچائی کے ساتھ اور لوگوں کا خیال کرتے ہوئے اپنی کمپنی کا کلچر بلڈ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا اس کمپنی میں اور آپ کی کمپنی کی مدد کرے گا اور وہ پراسپر کرے گی.